हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। तो दोस्तों, आज हम आए एक वीडियो लेके और इस वीडियो में हम आपको बताएंगे मसनवी। यह है मीम से नून वाव छोटी ये वाव ये वी और मसनवी है ना। मसनवी किसे कहते हैं, क्या होता है, सब चीज़ों पे आज बात होगी। तो देखिए, पढ़ते हैं और इसमें क्या है ये सब बताएंगे। जो भी हार्ड वर्ड आएगा उसका भी मीनिंग बताएंगे, ठीक है। मसनवी अरबी ज़बान का लफ्ज़ है, ठीक है। इसके मायने हैं दो दो किया गया, यानी दो दो किया गया। अदब यानी लिटरेचर, अदब की इस्तिलाह में, इस्तिलाह बोलते हैं एक तरह से कोई ख़ास मीनिंग, ठीक है, या आम बोलचाल की मीनिंग को भी हम इस्तिलाह कहते हैं, ठीक है। इस में मुसलसल अशार, अशार बोलते हैं शेर, शेर बहुत सारे होते हैं तो उसे अशार बोलते हैं। मुसलसल अशार के इस मजमूए यानी ग्रुप, यानी जब बहुत सारे शेर शायरी होती है ना, शेर होते हैं, तो इस मजमूए को मसनवी कहते हैं, जिसमें शेर के दोनों मिसरे यानी दोनों लाइनें हम काफिया हों। काफिया और रदीफ में ऑलरेडी बता चुका हूँ दोस्तों, ठीक है। लेकिन हर शेर का काफिया अलग होता है, ठीक है ना। बड़ी बात यही है कि मसनवी में हर शेर का काफिया जो है अलग होता है। मसनवी के लिए अशार की तादाद मुकर्रर नहीं है, ठीक है। उर्दू में तवील मसनवियाँ भी लिखी गई हैं और मुख्तसर भी। मुख्तसर यानी छोटी, तवील मतलब लंबी। मीर हसन की सहरुल बयान, अब ये याद रखिए, ये सब आता है एग्ज़ाम में। मीर हसन की कौन सी, सहरुल बयान मसनवी है। और दया शंकर नसीम की गुलजार नसीम, ठीक है। और आपसे सवाल पूछे कि दया शंकर नसीम की मसनवी का नाम बताइए, तो आप बताएंगे गुलजार नसीम, ठीक। तवील मसनवियाँ हैं, यानी ये मीर हसन की सहरुल बयान और दया शंकर नसीम साहब की गुलजार नसीम, ये क्या है, तवील मसनवियाँ हैं, यानी लंबी हैं, ठीक है, बड़ी हैं। नवाब मिर्ज़ा शौक, ये शायर का नाम है। नवाब मिर्ज़ा शौक की ज़हर इश्क ना बहुत तवील है ना मुख्तसर, यानी नवाब मिर्ज़ा साहब की जो ज़हर इश्क मसनवी है, ये मसनवी लंबी भी नहीं है और बहुत छोटी भी नहीं है, ठीक है। अब देखिए हाली, हाली मुनाजात बेवा, यानी हाली की जो मसनवी का नाम है मुनाजात बेवा। और इकबाल का साकी नामा, ठीक है, इकबाल का मसनवी का नाम है साकी नामा। मुख्तसर मसनवियाँ हैं, यानी छोटी मसनवियों के भी नाम दे दिए, और जो ना छोटी हैं ना बड़ी हैं उनके भी नाम ये आ गया, ज़हर इश्क। और तवील मसनवियाँ कौन सी हैं, सहरुल बयान और शंकर नसीम की गुलजार नसीम, ठीक है। तो अब देखते हैं इसमें तवील मसनवियों में आम तौर पर दरज झेल 8 अज्जा होते हैं। अगर हम अज्जा की मीनिंग देखें तो दोस्तों, अज्जा की मीनिंग होते टुकड़े या हिस्से, है ना, या पार्ट, या आप समझ सकते हैं, ठीक। तो अब देखिए, यह है हम्दो मुनाजात। हम्द मतलब होता है खुदा की तारीफ़, मुनाजात यानी मुनाजात एक तरह की वो होती, नज़्म होती है, ठीक है ना। तो वो नज़्म जिसमें अल्लाह ताला की तारीफ़, अपनी बेकसी और आजिज़ी का बयान, है ना, निजात तलबी के साथ हो, ठीक है ना, यानी खुदा की तारीफ़ भी है और अपनी जो है माफ़ी भी हो उसमें, ठीक है। दूसरा है पॉइंट नात, तो ये मसनवियाँ हैं, क्या हैं ये, तवील मसनवियों में आमतौर पर ये 8 होते हैं। तो पहला है बता दिया, दूसरा नात है, तीसरा मुनकबत है, ठीक है। मुनकबत के ऊपर जो लास्ट वीडियो थी हमारी, है ना, वो आप देख लीजिएगा, उसका लिंक मैं नीचे दे दूंगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। उसके बाद है हाकिमी वक्त की मद्दाह, मद्दाह बोलते हैं तारीफ़, यानी जो गवर्नमेंट में जो मेन राजा होता है, हाकिम मतलब है राजा, राजा या बादशाह या जो भी हो, जैसे इस वक्त प्राइम मिनिस्टर या कहीं कहीं प्रेसिडेंट होते हैं उस तरीके से, तो उनकी तारीफ़ होती है। ये भी मसनवी की एक, है ना, पार्ट है उसमें से। पांचवा है अपनी शायरी की तारीफ़, यानी अपने खुद की शायरी की तारीफ़ की जाती है। छठा हिस्सा है इसका जुज़ है मसनवी लिखने का सबब, यानी मसनवी क्यों लिखी जा रही है, ठीक है। सातवां है किस्सा या वाक़या, या किस्सा या वाक़या कोई इसमें बयान किया जाता है ना। किस्सा या वाक़या बयान करने के बाद आठवां है इसमें हिस्सा खात्मा, यानी उसका एंड होता है मसनवी का, ठीक। उसके बाद देखिए दोस्तों, यहाँ से पढ़ते हैं, ज़रूरी नहीं कि हर मसनवी में ये तमाम अज्जा मौजूद हों, यानी ये साथ साथ ये भी कहते हैं कि ये 8 तो बता दिए, है ना, ये सब हिस्से होते हैं, ये सब मौजूद होते हैं,
لیکن ضروری نہیں ہے کہ یہ سبھی کے سبھی موجود ہوں، ہو سکتا ہے 6 ہوں ان میں سے، یا 4 ہوں، یا 5 ہوں، ٹھیک ہے، یا 8 کے 8 یہ آ سکتے ہیں، ٹھیک۔ موضوعات یعنی ٹاپک کے لحاظ سے مثنوی کا دامن بہت وسیع ہے، ٹھیک ہے، وسیع مطلب لمبا، بہت اسپریڈ، پھیلا ہوا، بہت بڑا ہے، ٹھیک ہے۔ اردو کے قدیم مثنویوں میں، قدیم بولتے ہیں پرانی، قدیم مثنویوں میں زیادہ تر عشقیہ قصے، یعنی پرانی مثنوی جو تھی وہ عشقیہ قصے تھیں، اس میں عشق و عاشقی کی باتیں تھیں، اور مذہبی و اخلاقی مضامین نظم کیے گئے ہیں، نظم یعنی اس میں لکھے گئے ہیں، رکھے گئے ہیں، ٹھیک ہے۔ مثنویوں میں تہذیب و معاشرت کی جھلکیاں بھی ملتی ہیں، یعنی جو سویلائزیشن ہے یا کلچر وغیرہ ہے، یہ سب بھی اس میں ملتا ہے مثنوی میں، ٹھیک۔ تو دوستوں اب ہم دیکھیں گے ایک مثنوی نگار کے بارے میں پڑھیں گے، جن کا نام آپ پہلے جانتے ہیں، تو دیکھیے۔ تو دوستوں یہ میر تقی میر صاحب ہیں، ہے نا، اور ان کی مثنوی بھی پڑھیں گے ابھی کچھ دیر میں، ٹھیک ہے۔ تو بس بنے رہیے اور آخر تک یہ ویڈیو ہماری دیکھیے، ٹھیک ہے۔ میر تقی میر آگرہ یعنی اکبر آباد، جو آگرہ کا پرانا نام ہے اکبر آباد کہلاتا تھا وہ، ٹھیک ہے، میں پیدا ہوئے۔ وہ 10 سال ہی کے تھے کہ ان کے والد محمد علی عرف علی متقی کا انتقال ہو گیا، انتقال یعنی دیہانت۔ چنانچہ وہ آگرہ سے دہلی منتقل ہو گئے، منتقل یعنی مووڈ کر گئے وہاں سے، دہلی سے، آگرہ سے وہ دہلی آ گئے۔ اپنے سوتیلے ماموں اور اردو کے مشہور شاعر و ادیب سراج الدین علی خان آرزو، ان کا نام ہے، دیکھیے، سراج الدین علی خان آرزو، ٹھیک ہے، ان کے ماموں کا نام تھا، کے ساتھ قیام رہا، قیام یعنی ان کے ساتھ رہنا ہوا ان کا میر تقی میر صاحب کا، اور ان سے علمی و ادبی فیض اٹھایا، فیض یعنی فائدہ۔ دہلی میں ہی ان کی ملاقات سید سعادت علی امروہوی سے ہوئی، ٹھیک ہے، امروہوی تھے وہ، سعادت علی امروہوی، امروہہ ایک جگہ ہے، اسی کے لوگ جو ہوتے ہیں شعر و شاعری کرتے ہیں وہ لوگ اپنے نام کے آگے امروہوی لگا دیتے ہیں، ٹھیک، سے ہوئی، جنہوں نے میر کو اردو میں شعرگوئی یعنی شعر و شاعری کرنا، کہنا، ہے نا، کی طرف راغب کیا، یعنی ادھر ان کو انٹرسٹ دلایا، ہے نا، دلچسپی بڑھائی ان کی۔ 1782 سال دیکھیے، 1782 کی بات چل رہی ہے۔ 1782 میں نواب آصف الدولہ کی دعوت پر وہ لکھنؤ چلے گئے۔ تو آصف الدولہ اس زمانے میں انگریزوں کا زمانہ بھی تھا، اور پرنسلی اسٹیٹ بھی ہوا کرتے تھے انڈیا میں کئی جگہ، ہے نا، 1782 دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے بعد دیکھیے دعوت دی، یعنی کہ انوائٹ، دعوت کا مطلب صرف کھانا پینے سے مطلب نہیں ہے، دعوت کا مطلب انوائٹ کرنا بھی ہوتا ہے۔ اور وہیں مستقل سکونت اختیار کر لی، مستقل سکونت یعنی پرماننٹ، وہ وہیں رہنے لگے، کہاں، لکھنؤ۔ کون، میر تقی میر کا انتقال لکھنؤ میں ہوا، تو اسی لیے وہ وہیں رہے، تو ان کا انتقال بھی وہیں ہوا، آخری وقت تک وہ وہیں رہے، ٹھیک ہے۔ میر نے بڑی تعداد میں شعر کہے، یعنی میر نے شعر شاعری بہت کی ہے۔ اردو میں ان کے 6 دیوان ہیں، دیوان بولتے ہیں گروپ آف، ایک کتاب ہوتی ہے پوری جس میں ان کی ساری شعر و شاعری اس میں موجود ہوتی ہے، اسے دیوان بولتے ہیں۔ تو ان کے کتنے تھے، 6 تھے۔ انہوں نے غزل کے علاوہ، یعنی انہوں نے غزل بھی کہی، ہے نا، اس کے علاوہ بہت اچھی مثنویاں بھی لکھی، مثنوی کے بارے میں ابھی بتایا تھا میں نے، ٹھیک ہے۔ ان کی بڑائی کا اعتراف سب نے کیا ہے، ان کی بڑائی یعنی ان کی تعریف سب نے کی ہے، اور سب نے اس کو ان کی اچھائی مانی ہے، جو بھی ان کے کام تھے، اچھے کارنامے تھے شعر و شاعری کی دنیا میں۔ میر نے مثنویوں میں خیالی قصوں کے بجائے، یعنی مثنوی نے کیا کیا، خیالی قصوں کے علاوہ حقیقی واقعات بیان کی، یعنی ریئل ٹروتھ، ریئل لائف ٹروتھ انہوں نے اس میں بیان کی ہے اپنی شعر و شاعری میں، مثنویوں میں، ٹھیک ہے۔ کتاب میں شامل اس مثنوی میں میر نے اپنے گھر کی ابتری کا حال بیان کیا ہے، ٹھیک ہے۔ تو انہوں نے خود اپنے گھر کی کہانی اس میں بیان کی ہے، بتائی ہے۔ تو جس کو ابتری کے بارے میں معلوم نہ ہو، ابتری بولتے ہیں ایک طرح سے بربادی، تباہی، پریشانی، ہے نا، اس طرح کے بہت ساری اس کی میننگ ابتری کے، ٹھیک ہے نا۔ دیکھتے ہیں اس میں ان کی، پڑھتے ہیں کس طرح سے کیا انہوں نے اپنے گھر کے بارے میں بتایا ہے، دیکھیے۔ تو دوستوں اپنے گھر کا حال، دوستوں یہ جو دکھ رہا ہے نا، یہ اسے آپ اگر اسکین کریں گے تو آپ کو یہ بک آن لائن بھی مل جائے گی، یعنی یہ PDF ہے، NCERT کی بک ہے، سرکاری بک ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ تو دیکھیے اپنے گھر کا حال، ہے نا، کیا کہوں میر اپنے گھر کا حال، اس خرابی میں ہوا پامال، 4 دیواری 100 جگہ سے خم،
तर तनक हो तो सूखते हैं हम, लोनी लग लग के झड़ती है माटी, आह क्या उम्र बेमज़ा काटी। बान झींगर तमाम चाट गए, भीग कर बांस फाट फाट गए, तिनके जानदार हैं जो बेशुकम। वैसे कमोबेश होता है लेकिन इन्होंने बेशुकम कह दिया है, ठीक है, क्योंकि इनको रदीफ को मामले को भी लेके चलना है, ठीक है। बेशुकम उन पे चिड़ियों की जंग है बाहम, एक खींचे है चोंच से करजोर, एक मगरी पे कर रही है जोर। बोरिया फैल कर बिछाना कभू, कोने ही में खड़ा रहा यकसू। देवड़ी की ये खूबी घर ऐसा, छप्पर इस चोपले का दर ऐसा। तो इन्होंने अपने घर की कहानी इसमें बताने की कोशिश की है। जिनसे आला कोई खटोला खाट, पाए पट्टी रहे हैं जिसके फाट, खटमलों से स्याह है सूभी, चैन पड़ता नहीं है शब को भी, शब बिछौना जो मैं बिछाता हूँ, सर पे रोज़े स्याह लाता हूँ। तो दोस्तों इसमें जो कुछ वर्ड आए हैं, जैसे मान लीजिए ये पामाल है। पामाल का मतलब होता है रौंदा हुआ या पाँव से मला हुआ, है ना। चार दीवारी तो जानते हैं आप, ठीक है। खम यानी टेढ़ा, है ना। तर यानी नमी, तनिक यानी थोड़ा, है ना। और लोनी बोलते हैं दोस्तों वो नमकीन मिट्टी जो दीवारों से झड़ती है ना, वाइट वाइट हो जाती है पानी पड़ने पे। स्याह का मतलब होता है दोस्तों काला, ठीक है ना। ठीक है, उसके बाद दोस्तों रोज़े स्याह एक वर्ड आया है, ठीक है। रोज़े स्याह का मतलब होता है दोस्तों मुसीबत का दिन या मुसीबत में मुब्तला होना, मुसीबत में पड़ जाना, ठीक। उसके बाद देखते हैं शब का मतलब होता है रात, है ना। अब देखते हैं आगे अगले पेज पर। कीड़ा एक एक फिर मकोड़ा है, खाने को शाम ही से दौड़ा है, एक चुटकी में एक झंगी पर, एक अंगूठे पे एक उंगली पर। गर्चा बहुतों को मैं मसल मारा, पर मुझे खटमलों ने मिल मारा, यानी खटमलों ने मिलकर मारा। मलते रातों को घिस गईं पूरें, नाखूनों की हैं लाल सब कोरें, यानी नाखूनों की जो पोर्स होते हैं, जो आगे का हिस्सा होता है। हाथ तकिया पे गह बिछौने पर, कभी चादर के कोने कोने पर। झाड़ते झाड़ते गया सब बान, सारी खाटों की चोलें निकली नदान। ना खटोला ना खाट सोने को, पाए पट्टी लगाए कोने को। सोते तन्हा ना बान में खटमल, आँख मुँह नाक कान में खटमल। एक हथेली में एक घाई में, सैकड़ों एक चारपाई में। हाथ को चैन हो तो कुछ कहिए, कब तलक यूं टटोलते रहिए। ये जो बारिश हुई तो आखिरकार, इसमें सी साला वो गिरी दीवार। ऐसे होते हैं घर में तो बैठे, जैसे रस्ते में कोई हो बैठे। दो तरफ से था कुत्तों का रास्ता, काश जंगल में जाके मैं बसता। हो घड़ी दो घड़ी तो धत्कारूं, एक दो कुत्ते हों तो मैं मारूं। चार जाते हैं चार आते हैं, चार उफ उफ से मगज खाते हैं। दिन को है धूप रात को है ओस, ख्वाब राहत यहाँ से सौ सौ कोस, यानी बहुत दूर। किस्सा कोताह दिन अपना खोता हूँ, रात के वक्त घर में होता हूँ। न असर बाम का न कुछ दर का, घर है काहे का नाम है घर का। घर है काहे का नाम है घर का, यानी घर जो है सिर्फ नाम का है, आराम आराम कुछ नहीं है। तो देख सकते हैं मीर, ये तखल्लुस है मीर तकी मीर साहब का, ठीक है। तो देखते हैं इसमें कुछ वर्ड्स आए हैं तो बताऊं मैं आपको, ठीक है।
بہتوں یعنی بہت لوگوں کو، ہے نا، بہتوں کو یعنی بہت ساروں کو۔ اس کے بعد دوستوں گہ، گہ یہ جو ہے ورڈ، اس کا مطلب ہوتا ہے دوستوں کبھی، ہے نا، ہاتھ تکیا پہ گہ بچھونے پر، یعنی ہاتھ کبھی تکیا پہ ہے کبھی بچھونے پر ہے، ٹھیک ہے۔ یہ ندان، یہاں پہ ندان کا مطلب دوستوں آخر کار، ہے نا، ہاو ایور جسے انگلش میں بولتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد یہ ورڈ آیا ہے بان، تو بان کا مطلب دیکھیے وہ ڈوری ہوتی ہے ایک رسی جس سے پلنگ بنی ہو جاتی ہے نا، اسے بان بولتے ہیں، ٹھیک۔ سی سالہ ایک ورڈ ہے، سی سالہ کا مطلب ہوتا ہے کہ 30، ہے نا، یعنی 30 سال کا، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد خواب رات، خواب راحت یعنی چین کی نیند کہہ سکتے ہیں، یا آرام کی رات، آرام کے خواب، ایسی نیند جس میں آرام ہو، ہے نا۔ تو بس یہی ہے۔ یہاں پہ جو ورڈ آیا ہے بام، نہ اثر بام کا نہ کچھ در کا، یعنی نہ گھر کے اندر کا معاملہ اچھا ہے نہ کوئی اثر ہے، بام یہاں پہ ہے چھت، یہ بام چھت ہے یہاں پہ، ٹھیک ہے۔ تو بس اب اس کے علاوہ کوئی ورڈ اگر رہتا ہے، ٹھیک ہے، تو آپ ہم سے کمنٹ کر کے پوچھئے گا دوستوں، ٹھیک ہے۔ چلیے آج کی کہانی اتنی ہی، ملتے ہیں پھر نیکسٹ کسی ویڈیو میں، تب تک کے لیے بائے بائے، ٹیک کیئر۔ امید ہے گائز یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو، اور اگر پسند آئی تو پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، اور ان سبھی تک پہنچائیے ہماری ویڈیوز کو جن کے بارے میں آپ کو لگتا ہے کہ ان کو یہ ویڈیوز دیکھنی چاہیے۔ چلیے پھر ملتے ہیں آپ سے، ہماری ہوگی نیکسٹ کسی ویڈیو کے ساتھ ملاقات، تب تک خوش رہیں، آباد رہیں، بائے بائے، ٹیک کیئر۔